बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रात को अपने बिस्तर के नीचे ये चीज रख कर आपने सोना है जिसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। हो सकता है आपको मेरी बात का यकीन ना आए क्योंकि बहुत से लोग ऐसी बातों को सच नहीं समझते, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि रात को इस अमल को करके सो जाएं, अगले दिन आपके हाथों में दौलत का इंतजाम हो जाएगा, दौलत का बंदोबस्त हो जाएगा। आपको जितनी भी दौलत की पैसों की जरूरत होगी, गैबी तरीके से अल्लाह की मदद नाजिल होगी और आपके लिए दौलत का बंदोबस्त हो जाएगा। चाहे आपको 1 लाख की जरूरत हो, 2 की जरूरत हो, 5 की जरूरत हो, 10 की जरूरत हो, जितनी भी जरूरत होगी अल्लाह पाक ऐसे वसाइल पैदा फरमा देंगे, ऐसे गैबी खजाने खोल देंगे कि आपके लिए दौलत का फौरन इंतजाम हो जाएगा। आज का ये अमल मेरे वो तमाम भाई मेरी बहनें कर लें जो कहती हैं कि हमारे पास पैसों की बहुत कमी है, दौलत की बहुत कमी है। जब भी हमें दौलत की पैसों की जरूरत पड़ती है कोई हमारा साथ नहीं देता, कोई हमारी मदद नहीं करता। आज मैं अपने उन तमाम भाइयों बहनों को ये अमल बताने जा रहा हूँ। अल्लाह पाक के फजल करम से ऐसा दस्ते गैब खुलेगा कि ना सिर्फ दुनिया देखेगी बल्कि आप खुद भी हैरान रह जाएंगे। आपको खुद ऐसा लगेगा जैसे आपके ऊपर दौलत की बारिश बरसना शुरू हो चुकी है। हर तरफ से दौलत, रिस्क, पैसा आना शुरू हो जाएगा। यकीन करें कि जिस तरह एक आदमी को लगता है कि मैं पैसे में खेलना शुरू हो गया हूँ, मैं दौलत में खेलने लगा हूँ, मेरे ऊपर रिस्क की, दौलत की ऐसी बरकतें नाजिल होना शुरू हो चुकी हैं कि मैंने सोचा भी नहीं था, ऐसा ही आपके साथ होगा। जो भी आदमी, जो भी शख्स मुआशी परेशानियों में, रिस्क की मुश्किलात में घिरा हुआ है, मैं उन सब को आज इस अमल की दावत देता हूँ वो ये अमल जरूर करें, कुदरत का नजारा देखें और करिश्मात देखें कि कैसे आपके लिए रिस्क, दौलत का रातों रात बंदोबस्त हो जाएगा। हजरत शेख सादी फरमाते हैं कि आपके इखलाक की कदर भी लोग उस वक्त करेंगे जब आपके पास दौलत और ताकत होगी। गरीब कितना ही खुश इखलाक क्यों ना हो, लोग उसके इखलाक को उसकी मजबूरी समझते हैं। आज आप अपने आस पास नजरें घुमा कर देख लें, जिसके पास पैसा है, जिसके पास ताकत है, उसी की इज्जत है। चाहे वो हराम खा रहा हो, चाहे वो जानी हो, चाहे वो झूठा हो, चाहे वो मुनाफिक हो, कुछ भी हो, अगर उसके पास दौलत और पैसा है तो लोग उसकी ही इज्जत करेंगे, उसी को सलाम करेंगे, उसी को झुक झुक कर मिलेंगे क्योंकि उसके पास दौलत है, पैसा है। अगर उसके दूसरी तरफ देखा जाए कि एक गरीब आदमी है जो बड़ा ही अच्छा इखलाक वाला है, बड़ा ही नरम जुबान है, बड़ी ही मोहब्बत वाला है, बड़ा ही प्यार करने वाला है, लेकिन लोग उसको कुछ भी नहीं समझेंगे क्योंकि उसके पास पैसा नहीं है, उसके पास दौलत नहीं है, उसके पास ताकत नहीं है। लोग उसको, उसके इखलाक को उसकी मजबूरी समझेंगे। आजकल ऐसे हालात हो चुके हैं। लेकिन मेरी एक बात हमेशा याद रखना कि जो बंदा दौलत हासिल करने के बाद, ऊंचा मुकाम हासिल करने के बाद गरूर करना शुरू कर देता है, तकब्बुर करना शुरू कर देता है, आखिरकार फिर वो अपनी उसी हालत में वापस आ जाता है जिसमें वो पहले था, क्योंकि गरीबी और बीमारी आने में देर नहीं लगती। हजरत अली अलैहिस्सलाम का फरमान मुबारक है ये कि अगर आप अमीर तरीन इंसान बन चुके हैं तो गरीबी को मत भूलें, अगर आप सेहतमंद ताकतवर बन चुके हैं तो बीमारी को मत भूलें, क्योंकि ये आने में जरा सा भी टाइम नहीं लगता। आज मैं आपको जिस अमल के बारे में बताऊंगा इसको सब लोगों ने करना है। एक मेरी बहन कहती हैं कि एक दफा मेरी फीस का बंदोबस्त नहीं हो रहा था और मैं बहुत परेशान थी, मेरे घर वाले बहुत परेशान थे। फिर मेरी वालिदा ने कहा कि ये वजीफा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगो, अल्लाह पाक मदद फरमाएंगे। वो बहन कहती हैं कि मैंने ऐसा ही किया तो अल्लाह ताला की मदद से पैसों का बंदोबस्त फौरन हो गया। कहती हैं मैंने अपने इम्तिहानों में भी यही वजीफा पढ़ा और अल्लाह ताला से गैबी मदद हासिल की, दुआ मांगी। वो कहती हैं मुझे पेपर के दौरान ऐसा लगा जैसे मेरी वाकई ही अल्लाह ताला गैबी मदद कर रहे हैं और मेरा रिजल्ट बहुत अच्छा आया। इसके बाद मेरा यकीन और ज्यादा पुख्ता हो गया। मैंने अपने जिन दोस्तों को
اس عمل کا بتایا انہوں نے بھی کیا، اس کو پڑھا اور بہت زیادہ فیض پایا۔ آج میں آپ تمام بھائیوں بہنوں کے حوالے یہ عمل کرنے جا رہا ہوں جس کو آپ نے رات کو اپنے بستر پر جب لیٹ جائیں اس وقت کرنا ہے۔ اس عمل کے لیے دو چیزیں آپ کو چاہیے ہوں گی۔ اگر آپ کے اوپر کسی نے بندش لگا دی ہے، آپ کا رزق نہیں کھل رہا، آپ کے پاس دولت کن نہیں آ رہی، آپ کے پاس پیسہ نہیں آ رہا، آپ کو نوکری نہیں مل رہی، آپ کا ہر کام الٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے، آپ جس کام میں ہاتھ ڈالتے ہو اس میں نقصان ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس طرح کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ سارے کے سارے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ دو چیزیں آج کے اس عمل میں آپ لوگوں کو چاہیے۔ 50 روپے کا ایک نوٹ چاہیے اور اس کے ساتھ آپ کو 2 الائچی کے دانے چاہیے۔ آج کے اس عمل کے لیے یہ دو چیزیں چاہیے، 50 کا نوٹ اور 2 الائچی کے دانے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ رات کو جب بستر کے اوپر لیٹنا ہے اس سے پہلے آپ نے 50 روپے کے نوٹ کے اوپر 2 الائچی کے دانے رکھنے ہیں۔ کوشش کریں کہ یہ عمل کرنے سے پہلے وضو لازمی کر لیں۔ کوئی بھی بہن کوئی بھی بھائی کرنا چاہتا ہے تو وضو لازمی کر لے۔ 50 کے نوٹ کے اوپر 2 الائچی کے دانے رکھیں۔ اب اس کے اوپر آپ نے اول و آخر 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین سب کو آتی ہے، پوری سورہ فاتحہ ایک مرتبہ پڑھنی ہے اور 3 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد سب کو آتی ہے۔ 50 روپے کے نوٹ کے اوپر 2 الائچی کے دانے رکھیں۔ سب سے پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ درود شریف پڑھنے کے بعد اس کے اوپر پھونک مار دیں۔ پھر 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اس کے اوپر پھونک مار دیں۔ 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، اس کے اوپر پھونک مار دیں اور پھر آخر میں 3 بار درود شریف پڑھ کر اس کے اوپر پھونک مار دیں۔ الائچی کے جو 2 دانے ہیں اس کو 50 کے نوٹ میں آپ نے لپیٹ کر رات کو اپنے تکیے کے نیچے دائیں سائیڈ پر رکھ کر سو جانا ہے۔ اس کے بعد جب صبح اٹھیں تو وہ نوٹ کھولیں، اس میں سے 2 الائچی کے دانے نکال کر اپنے منہ میں رکھ لیں، ان کو چوسنا شروع کر دیں اور جو 50 روپے کا نوٹ ہے اس کو آپ نے کسی بھی فقیر کے ہاتھ میں رکھ دینا ہے، کسی بھی غریب کے ہاتھ میں رکھ دینا ہے، کسی بھی بیگاری کے ہاتھ میں رکھ دینا ہے اور اللہ سے دعا مانگنی ہے کہ اللہ اس عمل کی برکت سے میرا رزق کھول دے۔ دوستو، الائچی کے دانے کھانے سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کے اندر پازیٹیو انرجی پیدا ہوگی، جو بھی بندش لگی ہوگی وہ ٹوٹ جائے گی، جو بھی نظر لگی ہوگی وہ ٹوٹ جائے گی، اور 50 روپے کے نوٹ کا یہ فائدہ ہوگا کہ جیسے ہی آپ کسی غریب کے ہاتھ میں، کسی بیکاری یا فقیر کے ہاتھ میں رکھیں گے آپ کا رزق کھل جائے گا اور دولت کا انتظام آپ کے لیے ہو جائے گا۔ یہ چھوٹا سا عمل میرے تمام بھائی بہن ضرور کریں، اس کا بہت ہی اچھا رزلٹ ملتا ہے۔ اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو، مشکلات کو دور فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔